हौज कौसर मौला अली के पास है, जन्नत रसूल और आले रसूल के पास है, पुल से रात से गुजारने वाले मौला अली है, कब्र में पहुंचने वाले मौला अली है, मरते वक्त अपनी ज़ियारत करवाने वाले मौला अली है। अहले बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस एतबार से आब कौसर हम पिएंगे, आप पिएंगे, मुहिब्बान आले मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम आब कौसर पिएंगे। अरबाब अदा कौसर के मालिक रसूल खुदा, लेकिन रसूल खुदा तकसीम नहीं करेंगे। और बहुत सारे प्यासे कयामत की गर्मी में बहुत सारे प्यासे अफराद होंगे जिनकी जबान निकली हुई होगी, वो भी चाहेंगे अपनी मर्जी से पानी पी लेना, अपनी मर्जी से पानी वो नहीं पी पाएंगे। नबी कहेंगे ए अली हौज़े कौसर के पास जाओ, हमारा और आपका इमाम हौज़े कौसर के पास इमाम खड़ा होगा, फिर नबी कहेंगे ए अली पानी पिलाओ। जैसे ही कहेंगे नबी ए अली पानी पिलाओ, एक कतार का कतार लोग दौड़ेंगे जिनकी जबान निकली हुई होगी, अली हमें पानी दीजिए, अली हमें पानी दीजिए। अल्लाह मलाइका को भेजेगा, तवज्जो और बाबे अदा, अल्लाह मलाइका को भेजेगा, इनको हटा दो, यहाँ पे कौसर का पानी न पीने पाए। मलाइका आएंगे, हर शख्स जो आएगा अली हमें पानी दीजिए, मलाइका उसे हटाएगा, हट जाओ, दूर हो जाओ, चले जाओ, तुम्हें पानी नहीं मिलेगा। अल्लाह का नबी रहमतुल लिल आलमीन कहेगा पालने वाले हमारी उम्मत को पानी क्यों नहीं मिलता? अल्लाह कहेगा मेरे नबी पहचानो, ये वही लोग तो नहीं है जिन्होंने करबला में हुसैन का पानी बंद किया, ये वही है, वही। इनको आबे कौसर का पानी नहीं मिलेगा, ये पानी आबे कौसर का नहीं पिएंगे। हुसैन की सकीना प्यासी रही, असगर प्यासा मारा गया, अब्बास के बाजू कलम हुए। पता है अरबाब आज़ा करबला में पानी आने का जिक्र है, लेकिन पानी पीने का जिक्र नहीं है। शबे आशूर शाम गरीबा पानी आ गया, लेकिन किसने पिया जिक्र नहीं है। रास्ते में हो सकता है पानी मिल गया, लेकिन किसने पानी पिया जिक्र नहीं है। हमें तो रवायत बताती है हुसैन की 4 साल की बच्ची है, शुक्र पानी पिला रहा है, कभी बच्ची इधर जाती है, कभी बच्ची उधर जाती है, मुझे पानी दे दो, मुझे पानी दे दो। इस मलूम ने क्या किया, पानी दिखाकर जमीन पर फेंक दिया। जनाब सकीना उसी गीली जमीन पर लौटती रही, सकीना को पानी नहीं मिला। कब तक पानी नहीं मिला वो मुझे नहीं पता, लेकिन रवायत इतना बताती है एक दिन हुसैन की 4 साल की सकीना सैयद सज्जाद के पास आई और आने के बाद कहती है भैया मेरी एक वसीयत है, वसीयत पर अमल करोगे भैया? सैयद सज्जाद ने कहा सकीना कैद खाने में मैं कैद हूँ, कैसे तुम्हारी वसीयत पर अमल करूँ? कहा भैया मेरी वसीयत पर अमल करना। सकीना कहो तो क्या कहना चाहती हो? भैया अगर मैं कैद खाने में मर गई ना, मेरी लाश को नशेब में दफन करना, मेरी लाश को नशेब में गहराई में दफन करना, मेरी हड्डियां सुलग रही है भैया, मुझे पानी नहीं मिला। और बाबेदा ये जनाब सकीना ने कहा फिर क्या हुआ? और बाबेदा सुनिए, एक दिन जनाब सकीना आई और आने के बाद जनाब सकीना कहती है सैयद सज्जाद से भैया सैयद सज्जाद मैं एक मसला पूछने आई हूँ, आप मुझे मसला बताइए। सैयद सज्जाद ने कहा बहन पूछो क्या मसला है? भैया मसला बताना बहैसियत इमामत के मसला बताना। हाँ बहन पूछो, अगर इमामत के तहत मसला पूछोगी तो मैं इमामत के तहत मसला बताऊंगा। भैया प्याज की कितनी किस्में हैं भैया? प्याज की किस्में बताइए। बस ये सुनना था। सैयद सज्जाद ने कहा फूफी अम्मा सकीना को रोक लीजिए, सकीना बर्दाश्त नहीं कर पाएगी, फूफी अम्मा आप भी बर्दाश्त नहीं कर पाएंगी। और बाब आजा जब सकीना ने इसरार किया, इमाम ने फरमाया सकीना प्याज की पहली किस्म यह है ना कि जब जिस्म से पानी खत्म हो जाता है तो आंख जो है धुंधला धुंधला नजर आता है, अंधेरा अंधेरा नजर आता है, जमीन और आसमान में कुछ नजर नहीं आता। बस मर्तबा सकीना ने कहा फूफी अम्मा रोज़े आशूर बाबा ने तो यही कहा था, बाबा ने यही कहा था हुसैन
میرے کو کچھ نظر نہیں آتا، حسین کو دھندلا دھندلا نظر آتا ہے ہمارے ساتھ۔ زینب روتے روتے بے ہوش ہو گئی، سید سجاد لشکا گئے۔ ایک مرتبہ سید سجاد کو جب ہوش آیا تو کیا دیکھا، جناب سکینہ پیر پکڑے بیٹھی ہوئی ہے۔ گاری بھیا سید سجاد پیاس کی دوسری قسم کیا ہے؟ سید سجاد نے کہا سکینہ پیاس کی دوسری قسم یہ ہے کہ جسم سے پانی ختم ہو جاتا ہے، زبان آنکھ سے دھندلا دھندلا نظر آتا ہے، زبان چھوٹی ہو جاتی ہے، زبان میں کانٹے پڑ جاتے ہیں۔ بس یہ سننا تو سکینہ نے کہا پھوپھی اماں میرا بھیا علی اکبر تو یہی کہہ رہا تھا، میری زبان میں کانٹے پڑ گئے ہیں، یہ میرے بھیا علی اکبر کی کیفیت تھی۔ اچھا بھیا یہ بتاؤ پیاس کی تیسری قسم کیا ہے؟ سید سجاد نے کہا پھوپھی اماں سکینہ کو روک لیجیے، کوئی برداشت نہیں کر پائے گا۔ کہا کہ نہیں بتاؤ بھیا بحیثیت امام کے بتاؤ پیاس کی تیسری قسم کیا ہے؟ سید سجاد نے کہا سکینہ جسم کا پانی ختم ہو جاتا ہے، زبان میں کانٹے پڑ جاتے ہیں، زبان چھوٹی ہو جاتی ہے، زبان اس قابل نہیں ہوتی ہے، لیکن فقط اتنا ہوتا ہے زبان کو انسان ہونٹوں پر پھراتا ہے۔ بس یہ سننا درد سکینہ نے کہا اور بھولی اماں میرا بھیا علی اکبر اپنی زبان کو ہونٹوں پر پھرا رہا تھا، میرا بھیا علی اکبر پیاسا تھا۔ سن چکے ہیں آپ منہال سے امام زین العابدین نے فرمایا میرے علی اکبر کو مثل سمک مارا گیا، مچھلی کی طرح مارا گیا۔ مولا کیسے مچھلی کی طرح مارا گیا؟ امام نے فرمایا دیکھو مچھلی کو جب دریا سے نکالا جائے نا، مچھلی میں طاقت بہت ہوتی ہے، مچھلی تڑپتی ہے اور جب یہ طاقت ختم ہو جاتی تو مچھلی دائیں کروٹ بائیں کروٹ کرتی ہے، اور جب یہ طاقت بھی ختم ہو جاتی مچھلی فقط منہ کھولتی ہے اور بند کرتی ہے، مچھلی فقط منہ کھولتی ہے اور بند کرتی ہے اس اعتبار سے۔ بس یہ سن امام نے فرما سکینہ نے کہا پھوپھی اماں یہی میرے بھیا علی اصغر کے لیے ہوا۔ 7 محرم کو علی اصغر زمین سے اوپر سے نیچے تڑپ رہے تھے، اور 9 محرم کو دائیں کروٹ بائیں کروٹ۔ اس کے بعد وہ وقت آ گیا، ارے علی اصغر نے منہ کھولا بند کیا۔ یہ پیاس کی تیسری قسمت ارباب اعلیٰ، اور چوتھی قسمت بھیا بتاؤ پیاس کی کیا ہے؟ امام نے فرمایا پھوپھی اماں سکینہ کو سنبھال لیجیے، پھوپھی اماں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ ایک مرتبہ سکینہ نے کہا بھیا بیان کرو۔ بس سید سجاد نے کہا سکینہ پیاس کی چوتھی قسم یہ ہے کہ اندھیرا ہو جاتا ہے، زبان چھوٹی ہو جاتی ہے، اور پیاس کی چوتھی قسم یہ ہے کہ گوشت ہڈیوں کو چھوڑ دیتا ہے، گوشت ہڈیوں سے الگ ہو جاتا ہے۔ بس یہ سننا تھا سکینہ نے کہا پھوپھی اماں دیکھیے میری ہڈیوں نے گوشت کو چھوڑ دیا، میرا گوشت الگ ہو گیا ہے پھوپھی اماں۔ بس یہ سننا تھا سید سجاد نے کہا پھوپھی اماں اب سکینہ نہیں بچے گی، اب سکینہ ماری جائے گی۔ ارباب اعلیٰ قید خانے میں کوہرام ہونا تھا۔ یہ آواز یزید کے دربار میں پہنچی، جب یہ آواز یزید کے دربار میں پہنچی اس ملعون نے ایک دشت میں امام حسین کا سر رکھا، خان پوش سے چھپانے کے بعد قید خانے میں بھیج دیا۔ جب قید خانے میں وہ سر آیا بیویاں رو رہی تھی، ایک مرتبہ خان پوش کو ہٹایا، دیکھا حسین کا سر ہے، جناب سکینہ نے سر کو لیا اپنے کلیجے سے لگایا اور لگا کے جناب سکینہ کھڑی ہو گئی۔ ارباب اعلیٰ آپ کو پتا ہے جب بچوں کو ان کی پسندیدہ کوئی قیمتی چیز ملتی ہے نا، بچے کسی اور کو دینا نہیں مانگتے۔ جناب سکینہ نے بابا کے سر کو اپنے کلیجے سے لگایا، دوسرے بچے آئے سکینہ ہمیں دے دو، سکینہ اس کونے سے اس کونے میں جاتی ہے، یہ میرے بابا کا سر ہے، ہم کسی کو نہیں دیں گے، یہ میرے بابا کا سر ہے، ہم کسی کو نہیں دیں گے۔ اس طریقے
صدقے سے خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے. ارباب اعضاء سکینہ روتے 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 دنیا سے گزر گئی. ارباب اعضاء ایک مرتبہ زینب نے ہلایا, سکینہ بولو. رباب نے ہلایا, سکینہ بولو. سکینہ میں جان نہیں ہے. زینب نے کہا رباب تیری سکینہ دنیا سے چلی گئی. سکینہ قید خانے